अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज 29 फरवरी को जुमेरात वाले दिन मैं सुहान जो फैज़ाबाद के करीब आस्ताना आलिया आगा जी सरकार आगा सलीमुद्दीन खिलजी साहब के हाँ मुझे जाना हुआ। तो मैंने अचानक ही गया था और जब मैं उनको मिलने के करीब ही पहुंचा हूँ, आगे जाके मिल के बैठा ही हूँ, तो वहाँ पर एक शख्स मुझे मिला जिसके हाथ में सुइयाँ थीं और उसने फिर मुझे दिखाया कि मेरे समेत वहाँ पर कुछ दर्जनों लोग बैठे हुए थे। उसने दिखाया जी कि मेरे इस तरह हाथ से और इस तरह पेट वाली जगह से वो सुइयाँ जो हैं वो निकलती हैं। वो सुइयाँ उसने जमा की हुई थी और वो वहाँ पे अचानक आया हुआ था। तो जब मैंने उसको देखा तो क्योंकि वहाँ का माहौल ऐसा था कि मैं फौरी बोल नहीं सकता था, मैंने बाद में बोला हूँ। तो मैंने फौरी उसको कैप्चर करने की कोशिश की कि वो किस तरह मिला है, उसके साथ क्या बीती है, और फिर उसके साथ दम जो हुआ है जो आगा जी सरकार ने डाला। फिर मुख्तसर सा आगा जी सरकार से कोई गुफ्तगू मैंने की उस हवाले से, और सुइयाँ देखी मैंने, उसके पेट वाली जगह से भी देखा मैंने। तो मैं इसका चश्मदीद गवाह हूँ, मेरे से दर्जनों लोग गवाह हैं। और वो अचानक आया था। आगे भी मैंने जब क्योंकि इकरारुल हसन साहब पीर हक खतीब साहब के दरमियान जो मामलात चल रहे थे, तो एक दावा किया था उन्होंने पीर आगा जी सरकार से मैंने बात की, तो उन्होंने कहा जी हाँ ऐसा होता है कि लोगों के जिस्मों से ये जन्नात जो हैं ऐसी चीज़ें निकालते हैं, होती हैं। तो उस पर कई लोगों ने तनकीद की थी, लेकिन अब मैं उस वक्त भी चश्मदीद हुआ था, और अब तो मैंने उस सुइयों वाला मामला अपनी आंखों से देखा और वहाँ पर मौजूद लोगों ने भी देखा। तो आपको आगे चल के वो दिखाते हैं, क्योंकि वो बिल्कुल अचानक बनी हुई, क्योंकि जितने लोग दम कराने आए थे उनके दरमियान वो बैठा हुआ था, और उसने जैसे सुइयाँ निकाल के बात शुरू की, तो मैंने बजाय उसको रोकूं टोकूं या मैं उसको फिल्म बनाने या वीलॉग बनाने की कोशिश करूं कि उससे कहूँगा दोबारा शुरू करो, ऐसा नहीं किया। जहाँ तक वो बोल चुका मैंने आगे से शुरू किया, ताकि उससे भी ये महसूस ना हो कि कुछ चीज़ जो है वो रिकॉर्ड हो रही है। लेकिन बाद में मैंने से कहा आप ऊँचा बोलें, मैं आपकी बात रिकॉर्ड कर रहा हूँ। जब मुझे ये मैंने यकीन हो गया, जब मैंने देख लिया, तो देखते हैं आगे चल कर कि वो मामला क्या था। जो सुइयाँ थी जन्नात ने किस तरह उसके जिस्म में दाखिल की, किस तरह वो फिर वो निकली, फिर वो किस तरह वो दम कराने आया, और सारी बात जो है आगे चल के आपको दिखाते हैं। ऊंचा बोलना बेटा था। बहुत ज़्यादा जुबान हो रही थी, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था ना, तो हाथ लगाया, उसको खारिज करी, उसको दबाया ना, तो इसकी जो नोक है ना वो हल्की सी बाहर आई। बस जैसी बाहर आई तो नैन कटर से उसको पकड़ के खींचने की कोशिश करी, बहरहाल वो बाहर नहीं आई। तो वो बाहर नहीं आई, तो फिर ये डॉक्टर के पास हॉस्पिटल लेके गए। फिर उन्होंने, अब मेडिकल इन चीज़ों को कहाँ मानता है, तो मेडिकल तो इस चीज़ को नहीं मानता। वो तो उल्टा मुझसे पूछने ये आई कहाँ से, तुमने खाई है क्या? नहीं खाई भी हो तो फिर वो मसल से तो नहीं ऐसे तो निकल, नहीं निकलती ना। तो बाजू से जो निकली थी वो बाजू में भी थी। नहीं, इस जगह से निकली थी। ये तकरीबन 2 साल पहले का कोई वाक़या अच्छा। है जी। तो ये डॉक्टर ने यहाँ पे 2 कट लगा के तो इधर से निकाल दी थी। वो इससे काफ़ी छोटी थी, ये काफ़ी बड़ी है। ये सबसे ये ज़्यादा कब कहाँ से निकली ये है? कल रात को ही निकली। जगह बता इस सकते जगह हैं? से निकली, इस ऐसे जगह तो जगह बताइए, से। जी, इस जगह से। कभी ऐसे दिखाइए। इस जगह से ये बाहर आई। आपको सोने का टाइम कभी कभी झटके भी लगते हैं। अच्छा जी। अच्छा अल्लाह ताला खैर करेंगे इंशाअल्लाह। परेशान रहता हूँ, दिमाग बड़ा, जहन बड़ा अपसेट रहता है, दिल में तरह तरह के खौफ आते सब ठीक होगा बता जी इंशाअल्लाह, अल्लाह तबारक ताला ठीक कर देंगे। ये रखिए आप करीब आ जाइए, आंखें बंद करके दुरूद शरीफ पढ़ते रहें। उस्मान इसके साथ पैरा लगाओ जरा, इसके कमरे में बसेरा भी करो, अभी चेक करो इसके जिस्म के अंदर कोई मामला आते हैं तो ठीक करो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि
اللہ تعالیٰ خیر فرمائیں گے. اللہ تعالیٰ شان میرا رہتا ہے. سب ٹھیک ہو جائے گا بتر جی. آپ اتوار کو کھوڑی آ سکتے ہو. کھوڑی یہ فتح جنگ اٹک روڈ پہ ہے نا, تو دیکھ لو. اگر یہ بھی استعمال کرو, چھوٹی چمچ چوتھائی حصہ, ادھر سے تعویذ اور نقص گلے میں ڈالنے والے پینے والے وہ لے لیں. اور اگر ادھر نہ آ سکو تو پھر بدھ جمعرات ادھر اگلا جو ہے نا شام مغرب کے بعد. ڈاکٹر نے ایکس رے کیا تھا تو ایکس رے کے اندر جو ہے وہ ایکس رے میں لانا بھول گیا, تو اس میں آلریڈی 3 اور اس میں مطلب ظاہر ہو رہی ہے. کس جگہ پہ اسی جگہ پہ یہ جو حصہ ہے نا یہ. اچھا پھر آپ بیٹھو, میں ذرا بندے فارغ کرتا ہوں, آپ کو دوبارہ سے ذرا ڈیٹیل میں چیک کر لیتا ہوں. ابھی بیٹھ جائے. یہ اپنا آپ آئے کہاں سے ہیں؟ جی سوہان. سوہان سے. کیا نام ہے آپ کا؟ ذیشان. تو یہاں کا کس نے بتایا آپ کو؟ مجاہد انکل ہیں, وہ رشتہ دار ہیں ہمارے, تو انہوں نے. تو یہ سوئیاں کسی اور کو بھی بتائی ہیں آپ نے نکلتے ہوئے؟ نہیں کبھی نہیں, میں پہلی دفعہ. یہ پہلی دفعہ ہی ہے نیا کیس ہے. ٹھیک ہوگا. سرکار یہ اپنا یہ جو کیس ہے, یہ اس طرح کا کیس جیسا کہ اقرار الحسن اور خطیب صاحب کے درمیان جو بحث جاری ہے, اگر دیکھا جائے تو یہ سامنے یہ خود ہی آیا ہے. یہ ہم گواہ ہیں سارے کہ یہ بلانے پر نہیں آیا, یہ پلانٹڈ نہیں ہے, بالکل اچانک ہی آیا. اور میں آپ کے پاس بیٹھا تھا, دیکھا جب آپ نے اسی جگہ بیٹھے ہوئے یہ مجھ سے انٹرویو کیا تھا, اور ہم نے یہ بات کی تھی کہ اقرار الحسن صاحب کو اور حق خطیب کو آپس میں بیٹھ کے اس مسئلے کو سلجھا لینا چاہیے. اور آپ نے سوال کیا تھا کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے, تو میں نے آپ سے یہی کہا تھا کہ ہاں جادو اور جنات سے ایسے اب واقعات ہو جاتے ہیں. تو ہر چیز کا علاج اللہ کے کلام میں ہے. اللہ نے اپنے کلام سے آگے کائنات میں نہ کوئی کلام پیدا کیا ہے نہ کوئی چیز پیدا کی ہے, لیکن اللہ کا کلام پڑھا جائے, شعبدہ بازی نہ کی جائے. اس نے تو اب اس پہ تو کسی نے کچھ نہیں پڑھا نا, تو یہ نکل رہی ہیں نا. اب میں یہ کہوں کہ میں نے جناب جادو کے زور سے یا اپنے عمل کے زور سے نکالی ہیں, تو وہ بات تو نہیں ہے نا. میرا کام ہے, میرا عمل یہ ہے کہ میں ان چیزوں کو روکوں, نہ کہ نکال کے لوگوں کو دکھاؤں, شعبدہ بازی کروں. یہ کام نہیں. اگر اس بچے کو تکلیف ہے تو میرا کام ہے کہ میں اس کو روک دوں, ختم کر دوں, نہ کہ وہ موویاں بنا کے اپنی پبلسٹی کروں یا ایڈورٹائز کروں یا مارکیٹنگ کروں. یہ ممنوع ہے. تو اللہ کی رضا کے لیے کرنا ہے, اللہ کے کلام سے کرنا ہے, تو اللہ سارے معاملات بہتر کر دیتا ہے. ٹھیک ہے بتائیے جی, آپ ابھی یہ ان لوگوں کے لیے, جب میں نے یہاں پیر آغا جی سرکار کے ہاں وی لاگ کیا تھا, تو بہت سے لوگوں نے کمنٹس کیا تھا کہ یہ شعبدہ بازی ہے یا یہ. تو اس وقت میں یہاں پہ اچانک آیا, بیٹھا تھا, تو اس بندے سے ملاقات ہوئی, اور اس سے خود ہی یہاں پہ سوئیاں نکال کے بتائیں کہ میرے سے سوئیاں نکلتی ہیں. تو ہم جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اس کے عینی شاہد ہیں. تو میری طرف سے ان لوگوں کو, جب میں نے یہ ویلاگ کیا تھا, جواب آپ کو کھل کے مل گیا. امید ہے آپ سب کی تسلی ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.